रमजान का आखिरी इशरा था। बाजारों में रश बढ़ चुका था। हर तरफ ईद की तैयारियों का शोर था। बच्चे, औरतें, मर्द सभी बाजारों का रुख कर रहे थे। इन्हीं में एक मासूम और बाहिया लड़की फायजा भी शामिल थी। वो एक दरमियाने तबके के घर से ताल्लुक रखती थी। वालिद एक फैक्ट्री में मजदूर थे और वालदा सलाई का काम करती थीं। फाइजा का दिल भी चाहा कि वो इस बार ईद पर कोई खूबसूरत सा लिबास पहने। उसने अपनी जमा की गई मामूली सी रकम से फैसला किया कि वो खुद बाजार जाकर अपने लिए ईद का जोड़ा खरीदेगी। सिर पर दोपटा, आंखों में हया और दिल में अल्लाह का खौफ लिए वो बाजार की तरफ रवाना हुई। जब वो एक कपड़े की दुकान पर पहुंची तो वहां मौजूद दुकानदार ने उस पर अजीब सी नजरें डालें। जी भाई, ये वाला जोड़ा दिखा दें। कीमत क्या है? फायजा ने नजरें झुकाते हुए कहा। दुकानदार ने पहले तो हंसी में बात को टाला, फिर जानबूझकर उसके करीब आया और नरमी के पर्दे में बेहयाई की बातें करने लगा। आप जैसे गाहकों के लिए तो खास रायत है, आपका अंदाज ही कुछ खास है। फायजा सुनकर चौंकी। उसने पीछे हटकर गुस्से से देखा और कहा, शर्म नहीं आती तुम्हें? मैं तुम्हें बहन जैसी लगती हूं और तुम इस तरह की बातें कर रहे हो। दुकानदार हंसने लगा। ओ बहन जी, नाराज क्यों हो रही हो? बाजार है, यहां तो ऐसे ही बात होती है। फायजा के चेहरे का रंग जर्द हो गया। दिल धक धक कर रहा था, मगर उसने हिम्मत न हारी। उसने दुकान से निकलकर ऊंची आवाज में लोगों को मुखातब किया। ये दुकानदार औरतों के साथ बदतमीजी करता है। कोई बाहिया बैठी बहन मां यहां न आए। चंद लम्हों में लोग जमा हो गए। चंद बुजुर्ग, चंद गैरतमंद नौजवानों ने दुकानदार को पकड़ा और उसे खूब शर्मंदा किया। उसी वक्त पास की मस्जिद के इमाम साहब भी वहां पहुंचे। फायजा ने सारा वाकया सादा अंदाज में बयान किया। इमाम साहिब ने दुकानदार को सख्त लहजे में कहा, ये बाजार हमारी बेटियों की इज्जत के लिए है, ना कि तुम जैसे बदकिरदारों की फहाशी के लिए। अल्लाह के अजाब से डरो। दुकानदार की आंखों में निदामत आ गई। लोगों ने उसकी दुकान कुछ वक्त के लिए बंद करवाई। फायजा को मोहल्ले की औरतों ने दिल्ली तहसीन दी। उस दिन फायजा ने यह सिखाया कि हया कमजोरी नहीं, ताकत है। अगले दिन फायजा को एक पर्दादार, इज्जतदार खातून की तरफ से ईद का तहफा मिला। एक खूबसूरत जोड़ा, साथ में एक चिट्ठी। बेटी, तुमने आज पूरे मोहल्ले को हया का मतलब सिखाया। अल्लाह तुम्हें इज्जत दे। फायजा जब बाजार से वापस लौटी तो दिल बोझल जरूर था, मगर चेहरे पर एक इज्म की रोशनी थी। वो जानती थी कि उसने हक का साथ दिया है और उसके वालिदैन ने उसे यही सिखाया था। उम्मी ने फायजा को देखकर घबराहट से पूछा, खैरियत है बेटा? चेहरा उतरा हुआ क्यों है? फायजा ने मुकम्मल वाकया तफसील से सुनाया। बाप ने आसमान की तरफ देखकर आंसू भरे लहजे में कहा, अल्लाह का शुक्र है, मेरी बेटी ने गैरत व हया की लाज रखी। अगले दिन जब फायजा नमाज फजर के बाद कुरान की तलावत कर रही थी, दरवाजे पर दस्तक हुई। बाहर एक बापर्दा खातून खड़ी थीं, जिनके साथ एक नो उम्र लड़की भी थी। उन खातून ने अपना तारुफ करवाते हुए कहा, मैं आयशा हूं, जामिया अल बनात की प्रिंसिपल। कल बाजार में आपकी गैरत व हया का वाकया सुना। बेटी, ऐसे किरदार आज के दौर में चिराग लेकर भी ढूंढने से नहीं मिलते। फायजा खामोशी से सुन रही थी। आयशा साहबा ने एक फाइल निकाली और उसके वालिदीन को दी। हम चाहते हैं कि फायजा हमारी जामा में इस्लामी तालीमात की मौलिमा बने। तालिबात को ऐसी ही बाकिरदार ख्वातीन की जरूरत है। हम स्कॉलरशिप भी देंगे और इज्जत भी। उम्मी अब रो रही थीं। अबा की आंखों में फख्र था और फायजा हैरान थी। ये उसके वहम वो गुमान में भी न था। कुछ ही दिनों में फायजा ने जामिया में पढ़ाना शुरू कर दिया। तालिबात उसे इज्जत से इस्ताद फायजा आपा कहकर पुकारती थीं। वो न सिर्फ हिजाब व पर्दे की अहमियत सिखाती, बल्कि अपनी जिंदगी की कहानी से लड़कियों को हौसला देती थी। इसी दौरान एक दिन वही दुकानदार उम्र जामिया के दरवाजे पर खड़ा पाया गया। वो निदामत से नजरें झुकाए, हाथ में एक माजिरत नामा लिए खड़ा था। फायजा बहन, मैं गुनाहगार हूं, मुझे माफ कर दें। आपकी गैरत ने मुझे जगा दिया। मैंने दुकान छोड़ दी है और अब जामा मस्जिद में सफाई का काम करता हूं। मुझे दीनी किताबें पढ़ने की लगन हुई है। दुआ करें अल्लाह मुझे माफ कर दे। फायजा ने खामोशी से एक जमला कहा। जब औरत हया का हथियार थाम लेती है तो मुआशरा सिधर जाता है। जामिया अल बनात में आज गैर मामूली खामोशी थी। हर तरफ फायजा आपा के चर्चे थे। एक बावकार, बापर्दा, पुरामन सी लड़की जो तालिबात को न सिर्फ इल्म देती बल्कि उन्हें हया का शऊर सिखाती। इनकी हर बात दिल में उतर जाती, जैसे कोई माँ बेटी को नरमी से समझा रही हो। एक दिन क्लास के बाद एक दबली सी तालबा माहनौर आहिस्तगी से फायजा के करीब आई। फायजा आपा, क्या मैं आपसे कुछ कह सकती हूँ? फायजा ने शफकत से उसका हाथ थामा। जरूर बेटा। महानूर की आंखों में नमी थी। मैं भी कल बाजार में थी जब आपने वो सब कुछ सहकर हक के लिए आवाज उठाई।
میں نے وہ منظر دیکھا تھا، مگر میں نے خاموشی اختیار کی، ڈر کے مارے۔ آپ نے جو کیا وہ میں نہ کر سکی۔ اسی دن میں نے تہیہ کیا کہ اب حجاب کو صرف کپڑا نہیں، وقار بناؤں گی۔ فائزہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، لیکن وہ مسکرائی۔ بیٹا، کبھی دیر نہیں ہوتی، اصل کامیابی وہی ہے جو دل کو بدل دے۔ تم نے پہلا قدم اٹھا لیا، اب بھی۔ دوسری طرف عمر، جو کبھی بازار کا بہیا دکاندار تھا، اب مسجد کا خادم بن چکا تھا۔ روزے کی حالت میں وہ مسجد کی صفائی کرتا، پانی بھرتا، قرآن کے نسخے ترتیب دیتا، مگر اس کے دل میں ایک خواہش ابھر رہی تھی۔ توبہ کے بعد کوئی راستہ ہے؟ کیا عزت پھر مل سکتی ہے؟ امام مسجد نے اسے ایک دن بعد نماز مغرب اپنے پاس بلایا۔ بیٹے عمر، تمہاری محنت، تمہارا اخلاص ہم سب نے دیکھا۔ جامعہ کی طرف سے ایک پیغام آیا ہے۔ فائزہ بہن چاہتی ہیں کہ تم جامعہ کے لائبریری سیکشن میں کام سنبھالو تاکہ تم دینی ماحول میں رہ کر علم سے وابستہ ہو سکو۔ عمر کے آنسو چھلک پڑے۔ اللہ کریم ہے، اس نے مجھے فائزہ بہن کے ذریعے جگایا اور پھر عزت کی راہ بھی دکھا دی۔ قسط کے آخر میں ایک منظر رمضان کا آخری جمعہ تھا۔ جامعہ میں اجتماعی دعا ہو رہی تھی۔ فائزہ نے ہاتھ بلند کیے اور کہا، یا اللہ، مجھے اور میری بہنوں کو حیا کا لباس دے، ہمارے بھائیوں کو غیرت، حیا اور حفاظت کا شعور عطا فرما، اور جو اندھیرے میں ہیں ان کے دلوں کو نور دے دے۔ رمضان ختم ہو چکا تھا، عید کا چاند نظر آ چکا تھا۔ جامعہ البنات میں طالبات خوشی سے جھوم رہی تھیں، مگر فائزہ کے دل میں سکون کی ایک گہری لہر تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اصلی عید اس دن ہوگی جب معاشرہ حیا کی طرف لوٹ آئے گا۔ فائزہ نے عید کے دن سادہ لباس پہنا، مگر دل میں شکر اور آنکھوں میں ایک عجیب سی روشنی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ماں نور کی طرف سے ایک چٹھی تھی جو رات اسے دے کر گئی تھی۔ فائزہ آپا، آپ نے مجھے صرف پردہ سکھایا نہیں، مجھے عورت ہونے کی عزت بھی سکھائی۔ میری امی آج پہلی بار مجھ پر فخر سے مسکرا رہی تھیں۔ آپ نے میرے دل کو روشنی دی ہے۔ اب میں بھی چاہتی ہوں کہ آپ کی طرح دوسری بہنوں کو سکھاؤں کہ عورت کا اصل حسن حیا ہے۔ فائزہ کے لبوں پر بے اختیار درود آ گیا۔ یا اللہ، میری یہ بہن ہمیشہ تیرے نور میں رہے۔ دوسری جانب عمر اب جامعہ کی لائبریری میں کام کرتا تھا۔ وہ ہر روز قرآن کے صفحات کو عقیدت سے تھاموتا، کتابیں ترتیب دیتا اور ہر جمعہ کو چھوٹے بچوں کو وضو سکھاتا۔ ایک دن فائزہ جامعہ کے داخلی راستے سے اندر آ رہی تھی۔ عمر نے نظریں جھکائیں اور آہستہ سے کہا، السلام علیکم فائزہ بہن، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری والدہ بیمار ہیں، اب دعا کا ہی سہارا ہے۔ فائزہ رکی اور پورے یقین سے بولی، جب ایک انسان سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو اس کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں۔ اپنی ماں کے لیے تم خود دعا کرو، تمہاری آنکھوں میں سچائی ہے، اللہ تمہاری ماں کو شفا دے گا۔ چند دن بعد جامعہ میں حیا کانفرنس کا اعلان ہوا۔ عنوان تھا، نوجوانوں کے دلوں میں حیا کی روشنی کیسے جگائی جائے۔ اس کانفرنس کی سربراہی فائزہ کر رہی تھی۔ مقررین میں ماہ نور، عمر اور چند دیگر وہ طلباء و طالبات شامل تھے جو فائزہ کی تربیت سے بدل چکے تھے۔ ماہنور نے اسٹیج پر کھڑے ہو کر کہا، میں کل تک بازاروں کی گمشدہ لڑکی تھی، مگر آج حیا کی روشنی میں کھڑی ہوں، کیونکہ ایک باہیا لڑکی نے بازار میں میرے لیے آواز بلند کی۔ وہ میری فائزہ آپا ہیں۔ پورا حال تالیوں سے گونج اٹھا، مگر فائزہ کی آنکھیں نم تھیں۔ اس نے دل ہی دل میں کہا، یا اللہ، یہ سب تیری رضا کے لیے کیا؟ تو ہی عزت دینے والا ہے، تو ہی دلوں کو بدلنے والا ہے۔ فائزہ ایک نوٹ بک پر کچھ لکھ رہی تھی۔ حیا کا لباس صرف جسم کا پردہ نہیں، دل کا نور ہے، اور جب دل روشن ہو جائے تو پھر آنکھیں جھک جاتی ہیں، زبان پاک ہو جاتی ہے اور معاشرہ سنور جاتا ہے۔